वक्त इस्लामाबाद से सभी सबसे बड़ी खबर आ रही है कि इमरान खान के जेल अडियाला से मुंतकिली सब जेल इस्लामाबाद के लिए हुकूमत की जानिब से अहम बयान सामने आ चुका है। इमरान खान को कब और कहां मुंतकिल किया जाना है, इस चीज़ का इंतज़ार किया जा रहा है। अडियाला में अहम तरीन केस है इमरान खान का तोशा खाना 2। मुतवक्के तौर पे आज उनका फ़ैसला भी आने वाला है। जैसे ही फ़ैसला आएगा इमरान खान की मुंतकिली के हवाले से हुकूमती रहनुमाओं की जानिब से अहम तरीन पैगाम और बयान सामने आ चुका है। बेसिकली इमरान खान के मुंतकिली जो अडियाला जेल से मुंतकिली के हवाले से जो अब ख़त के हवाले से जो बात चल रही है, बेसिकली वो इंटीरियर मिनिस्टर की जानिब से वो ख़त का इंतज़ार किया जा रहा है। जैसे ही ख़त आएगा उसके बाद इमरान खान साहब को अडियाला जेल से जो है इस्लामाबाद में मुंतकिल किया जाएगा। अब क्या इमरान खान को अडियाला जेल से इस्लामाबाद की किसी सब जेल में मुंतकिल किया जाएगा या फिर बनी गाला के हवाले से भी खबरें चलाई जा रही हैं कि उनको बनी गाला भी ले जाया जा सकता है। इस सारी सूरत हाल के ऊपर अब तक कहाँ तक डेवलपमेंट हुई है और इसका लीगल प्रोसीडिंग क्या होने वाला है, हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील भी यहाँ पे पहुँच चुके हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं। सर, इस वक्त हुकूमत की जानिब से एक बड़ा अच्छा इक़दाम सामने आया है। मुख्तलिफ जो वफाकी वज़रा हैं उनकी जानिब से अहम स्टेटमेंट सामने आ चुके हैं कि इमरान खान साहब को इस फैसले के बाद इस्लामाबाद में मुंतकिल किया जा सकता है। लेकिन दूसरी तरफ खबरें ये भी चल रही हैं कि इमरान खान साहब को बनीगाला भी मुंतकिल किया जा सकता है। ये सारी सूरत हाल बन चुकी है इस वक्त। इस वजह से लीगल प्रोसीडिंग क्या होंगी, कहाँ पे ये लाहे अमल कैसे होगा, क्या उसमें लीगल ओपिनियन कैसे होगी सारी? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपने पहले भी मुझसे इस हवाले से बात की थी, मैंने वही चीज़ इसके ऊपर रखनी है। या खान साहब के ऊपर डिस्पोजल के ऊपर तो नहीं है कि खान साहब ने डिसाइड करना है कि मैंने कौन सी जेल में जाना है, रियासत की कस्टडी के ऊपर है। लेकिन रियासत इस वक्त और हुकूमत बेसिकली तौर पे ख़ास तौर पे तोशा खाना 2 के ऊपर नज़र रखी हुई है कि तोशा खाना 2 में हमें पता है कि वो ऑलरेडी उसके ऊपर सजाएं सुनानी है इन्होंने। 1-2 हीरिंग का केस रह गया, वो अब 342 का बयान सबमिट होना है और आर्गूमेंट होने हैं, और आर्गूमेंट करके मेरे ख्याल में रात 12 बजे तक एक ही दिन के अंदर अगर वो सुनवाई होती है, जिस तरह से तेज़ी से उजलत में वो केस लाया गया, ओपन ट्रायल कहीं से वो लग नहीं रहा, ना उससे मीडिया जा रहा है, ना आम पब्लिक को वहाँ रसाई हासिल है, इवन तो कौंसल्स वहाँ पे उनको रसाई हासिल नहीं है। तो ओपन ट्रायल की तो धज्जियाँ उड़ा दी गई हैं। हमें पता है कि उस केस के अंदर सजाएं सुनाएंगे, लेकिन हुकूमत और वज़रा के जो कबल अज़ वक्त जो बयानात आए हैं, तलाल चौधरी ने और दीगर वज़रा ने जो गुफ्तगू की है इसके ऊपर, हमें पता है कि हुकूमत इसके लिए इंतज़ार में है कि तोशा खाना में सज़ा हो जैसे ही, चूँकि अलकायदा में ऑलरेडी कन्विक्शन लगी हुई है, वो हाई कोर्ट में भी फिक्स हो जाएगी नेक्स्ट एक वीक में। तो वहाँ से अगर वो बरी हो भी जाते हैं खान साहब, उसके केस के अंदर कन्विक्शन अगर सस्पेंड हो जाती है तो दूसरे केस में ऑलरेडी कन्विक्शन होगी, इस्लामाबाद के केसेस हैं, तो डेफिनेटली इस्लामाबाद की जेल के अंदर उनको मुंतकिल करेंगे। उनकी ख्वाहिश यही है कि इब्तिदा इमरान खान की कैद से ही हो इस जेल का, तो हम तो रेडी हैं जी। हम दूसरी बात ये कि खान साहब ने कभी भी इस ख्वाहिश का इज़हार नहीं किया कि मुझे हाउस अरेस्ट किया जाए या मैं हाउस को जो है ना वो जेल डिक्लेयर करके मुझे वहाँ तक, इसको खान साहब को ऑफ़र आई थी 4 अक्टूबर के हवाले से, 8 फरवरी के हवाले से, इवन 26 नवंबर के हवाले से, तो खान साहब ने रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने कहा जी मैं यहाँ जेल में रहना पसंद करूँगा, मैं कभी बनीगाला या मतलब दीगर किसी जेल के अंदर मुंतकिल करते हैं हाउस अरेस्ट में, मुझे एक्सेप्टेबल नहीं है। लेकिन पहले हमने देखा था हुकूमती रहनुमाओं की जानिब से ऐसी कोई स्टेटमेंट्स नहीं थी, ढकी छुपी जो है वो बातें सामने आई थी। बाद में पता चला था कि इमरान खान साहब को ऐसी डील्स की ऑफ़र की गई तो इमरान खान साहब ने रिजेक्ट किया। अब तो पब्लिकली जो वफाकी वज़रा हैं वो खुलेआम कह रहे हैं कि इस फैसले के बाद इमरान खान साहब को अडियाला जेल से इस्लामाबाद में मुंतकिल किया जाएगा और मुमकिन तौर पे ये भी खबरें गर्दिश करवाई जा रही हैं कि इमरान खान साहब को बनी गाला शिफ्ट किया जाएगा और उसको सब जेल करार दिया जाएगा। क्या पीडी का शोरवा जी, आप इन गुजरा की बात कर रहे हैं जो फॉर्म 47 के अंदर आए हैं। कोई अवामी हमायत इनको हासिल नहीं है, कोई वोट इनको पड़े नहीं है। ये जिन सहूलतकारों ने इनको लाया है, इस मनसब के अंदर बैठाया है, इस मसनद के ऊपर बैठा दिया गया है, इनको तो ये भी नहीं पता था कि जो 26 यानी तरमीम है उसके कंटेक्ट्स क्या हैं। 8-8 ड्राफ्ट होते थे, किसी पार्टी के साथ एक शेयर किए जाते थे, किसी में मिसिंग करके दूसरे पार्टी। इनको तो जो फैसला साज हैं, फैसला उन्होंने करना होता है, वो कब करते हैं, इनको जिन्होंने तर्जमान रखे हुए तर्जमानों के ज़रिए वो गुफ्तगू करते हैं और गुफ्तगू करके हमें ये स्टंट छोड़ते हैं कि कर्ज करते हैं जी शायद कोई खान साहब इस पर कोई लब की शाई करें। हमें लब की शाई करने की क्या ज़रूरत है? हमें पता है कि हम ये चाहते हैं कि जो आपने जाली केस बनाए हुए हैं, जो रेत की दीवार साबित हो रहे हैं, खुदा के लिए उनको लगाएं तो सही ना ऊपर हाई कोर्ट में, ताकि ऊपर जो नीचे ओपन कोर्ट की धज्जियाँ उड़ाई गई हैं तो ऊपर हाई कोर्ट में पता चले कि हाई कोर्ट भी इसको सुने। लेकिन हाई कोर्ट उन्होंने वो खान साहब कहते हैं ना, अंपायर मिलाया हुआ इन्होंने, ये 26 यानी तरमीम के तहत अंपायर बैठाए हुए उन्होंने अपने
تو اس کے مطابق انہوں نے مینیج کرنا ہے، وہ اس کو جتنا لنگر آن کر سکتے ہیں کریں. تو ہم تو بھگتنے کے لیے تیار ہیں. ہم کہتے ہیں کہ یہی عدالتیں، انہی سے انصاف مل رہا ہے، ہم انہی سے امیدیں لگائے بیٹھے ہوئے ہیں. سنیں تو صحیح نا، کہ بے شک ہمارے خلاف دے دیں، فیصلہ خلاف دے دیں، اسی سے نیچے والے فیصلے کو برقرار رکھیں. سنیں تو صحیح، ہمت تو کریں نا، تاکہ ہم کسی فورم کے اوپر جائیں. لیکن ایسی ہمت ان کے اندر ہے ہی نہیں ہے، چونکہ اکارڈنگ ٹو پالیسی میٹر کے تحت ہی اس کو چلایا جا رہا ہے، اور پالیسی میٹر کے تحت فیصلے دیے جا رہے ہیں. اس میں اور بڑی مطلب ہے، آپ دیکھیں آئین اس ملک میں رہا نہیں. لیکن سر کل ایک ہنگامی طور پہ پریس کانفرنس سامنے آئی تھی جس میں اپوزیشن گرینڈ الائنس کے تمام وہ لیڈران شامل تھے. انہوں نے کھلے عام اس حکومتی موقف کے اوپر بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہم خان صاحب کی گارنٹی دینے کو تیار ہیں. عمران خان صاحب کو آپ باہر لے کے آئیں اور جو اس وقت ملک کے اندر رول آف لا ہے، لا قانونیت ہے، اس کو ختم کریں. عمران خان صاحب کی وہ گارنٹی دے رہے تھے کہ خان صاحب آپ کو اقتدار میں اگر آ جاتے ہیں تو وہ حکومت کو، رہنماؤں کو کچھ نہیں کہیں گے. اس حوالے سے بھی دوسری طرف اپوزیشن گرینڈ الائنس جس میں پاکستان تحریک انصاف بھی شامل ہے، انہوں نے کل گارنٹی دے دی ہے کہ ہم گارنٹی دیتے ہیں عمران خان کی طرف سے. بیسیکلی کوشچن یہ ہے کہ گارنٹی مانگ کون رہا ہے؟ جو گارنٹی مانگ رہا ہے وہ اس قابل ہے کہ وہ گارنٹی لے سکے؟ پہلی بات یہ ہے کہ یہ تو اس سے کھل کے اس کے سامنے بات تو کر ہی نہیں رہے. دوسری بات یہ ہے کہ کسی اور ملک کی حمایت اگر یہ کرتے ہیں تو بذریعہ تھرڈ کنٹری یہ جاتے ہیں بات کرنے کے لیے. گارنٹی کہاں سے یہ مانگ رہے ہیں؟ ان کو اختیار کس نے دیا یہ گارنٹی مانگنے کا؟ اور وہ ایکس پرائم منسٹر ہے اس ملک کا. بھائی آپ نے جعلی کیس بنائے ہوئے ہیں، ان کیسوں کے اندر اگر جان نہیں ہے تو آپ پابند سلاسل ہاتھ پاؤں باندھ کے اس کے منہ کے اوپر ٹیپ لگا کے کہتے ہیں جی گارنٹی دے دو، بس خاموش رہو، اس نظام کو چلنے دیں. اس رجیم کے نظام نے تو اس ستیہ ناش کر دیا ہے پورے جنوبی ایشیا کے اندر. اس کے اثرات مسلم امہ کے اوپر بھی پڑے. آپ ساری صورتحال دنیا کے اندر دیکھ رہے ہیں، ڈائنامکس چینج ہو گئی ہے رجیم چینج کے بعد ہی صورتحال جو آپ کے سامنے ہے. تو خان تو مطلب اس کی وہ ایک آزاد خیال انسان ہے. وہ کہتا ہے کہ میں جیل کے اندر اپنے آپ کو آزاد تصور کرتا ہوں اس سے کہ باہر کی غلامی سے. تو وہ اس سے بڑی اسٹیٹمنٹ آپ کے لیے اور کیا ہو سکتی ہے؟ ان کے دن ہے، دن کی روشنی میں تارے نظر آ رہے ہیں، ان کی نیندیں اڑی ہیں راتوں کی. تو خان باہر آ گیا تو یہ تو جس مسند کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، مسند کے اوپر، یہ تو ان کے پاس نہیں رہے گا. تو اس کا مطلب ہے کہ خان صاحب باہر آئیں گے تو جس کی گارنٹیاں مانگ رہے ہیں، خان صاحب سے حکومت ڈری ہوئی ہے. جیسے ہی خان صاحب اقتدار میں آئیں گے تو یہ سب جیلوں میں، اس سے پہلے بھی رانا ثناء اللہ صاحب فرما چکے ہیں کہ اگر وہ باہر آ گئے تو پھر ہم سب جیلوں میں پڑے ہوں گے اور خان صاحب ہمیں زندہ جو ہے وہ گاڑ دیں گے. یہ خواجہ سعد رفیق بھی پہلے فرما چکے ہیں. ان کے کرتوت کالے ہیں، وہ اپنے کالے کرتوت کی بنیاد کے اوپر یہ ساری باتیں کر رہے ہیں. انہیں پتہ ہے، نوشتہ دیوار وہ پڑھ رہے ہیں کہ ہم نے جو کسی سہولت کار کے لیے سہولت کاری کی ہے، آئین کو وائلیٹ کیا ہے یا آئین کی شکوں کو چھیڑا ہے، اس کو اپنے پاؤں تلے روندا ہے، تو ڈیفینیٹلی آئین جب حرکت میں آئے گا تو آرٹیکل 6 بھی آتا ہے پریمبل کے ساتھ ہی ملتا ہے. تو وہ جب حرکت میں آئے گا تو جب یہ خلق خدا بھی اس ملک کے اندر رہتی ہے 24 کروڑ، جب اس کی آواز آپ نے دبائی ہوئی ہے، اس کی موومنٹ کو روکا ہوا ہے، اس کی لب کشائی کو روکا ہوا ہے، آرٹیکل 17 جو ایکسپریشن کا ہے اس کو آپ نے معطل کر رکھا ہے. آپ نے آرٹیکل 1 سے لے کے 28 تک جو بنیادی انسانی حقوق سے متعلق ہے آپ نے وہ سلب کر کے رکھے ہوئے، آپ نے پاؤں تلے روند کے. تو آپ یہ سمجھتے ہیں جی ہمیں کوئی چھیڑے بھی نہ، ہمیں کوئی بولے بھی نہ. خان تو نہیں بولے گا، لیکن یہ جو کانسٹیٹیوشن ہے یہ سویا ہوا تو نہیں ہے نا. یہ اپنی جگہ پہ انہوں نے سلا تو دیا، بکسے میں بند کیا، لیکن جب یہ حرکت میں آئے گا تو اس کٹہرے کے اندر یہ آئیں گے. میننگ از دیر بھائی کہ جب خان آئے گا یہ اندر تو جائیں گے. ان کے کرتوت ایسے ہیں، ان کے کارنامے ایسے ہیں، یہ اپنے کارناموں کی بدولت جائیں گے. خان تو کوئی ذاتی مخاصمت کے اوپر تو نہیں لے کے جائے گا.